अहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इजअलना मिनल लज़ीना आमनू व अमिलुस सालिहाति व तवासौ बिस सब्र अल्लाहुम्मा सब्बितना इंदल मौति बिला इलाहा इल्लल्लाह आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह जो ग्रामर का हमने सिलसिला अपना शुरू किया है उस हवाले से हम जो बेसिक रिक्वायरमेंट है इस्म को जानने के हवाले से उसमें हम दो चीजें पढ़ चुके हैं, एक एराब और दूसरा जिन्स। एराब और हवाले से अगर किसी के पास कोई सवाल है तो पूछें तो साबित है। इस बार एक रिक्वेस्ट है कि जी बोले। बाकी लोग म्यूट कर दें क्योंकि आवाजें आ रही हैं बहुत ना। जी कोई सवाल है तो पूछें। नहीं सवाल नहीं है, आवाज नहीं आ रही थी बहुत। वो मैंने खुद ही म्यूट कर दिया। चलिए ठीक है, थैंक यू। तो हम दो चीजें पढ़ चुके हैं, एराब और जिन्स हम पढ़ चुके हैं। एराब के हवाले से एक चीज को ध्यान में रखें, एराब जो है वो जेर जबर पेश नहीं है। एराब है कि इस्म की मानवी तब्दीली ना हो, उसकी शक्ल या हालत की तब्दीली एराब है। वाहिद इस्म का एराब आपको हरकत से पता चलता है, जो कि पेश होगी या दो पेश होगी या जेर होगी या जेर होगी, लेकिन सिर्फ वाहिद इस्म की हद तक, लेकिन फिर भी वो हरकत ही कहलाएगी, जेर जबर पेश हरकत। और इस्म के हवाले से ज़हन में हमेशा रहना चाहिए कि इस्म की हमें कैटेगरीज मालूम होनी चाहिए कि कौन से अस्मा मुनसरिफ हैं, कौन से अस्मा गैर मुनसरिफ हैं, क्योंकि मुनसरिफ और गैर मुनसरिफ अस्मा में बताते हैं कि तनवीन किस पे आएगी और बगैर तनवीन के कौन से अस्मा होंगे। जिन्स के हवाले से ज़हन में रख लें कि जिन्स बाय डिफॉल्ट हर जिन्स जो है वो मुज़क्कर है जब तक कि उसका मुअन्नस साबित ना हो जाए। और मुअन्नस साबित होने के लिए दो चीजें हैं, जिसमें एक हकीकी है, गैर हकीकी। हकीकी का कोई इशू नहीं है, गैर हकीकी का इशू है जो कि लिविंग नॉन लिविंग चीज होती है। और उसको मुअन्नस को पहचानने के दो तरीके, एक अलामती है, यानी तीन अलामतें अगर पाई जाएं किसी इस्म में, तो गालिब गुमान आपका ये है कि वो ऐसा इस्म जो है वो मुअन्नस हो सकता है। वो तीन कौन कौन सी हैं वो आप जानते हैं। बोलता है जिसे हम ताया मरबूता कहते हैं, अलिफ ममदूदा, अलिफ मकसूरा। इसके अलावा कुछ समाई हैं, ऐसे मुअन्नस जिसके ऊपर किसी किस्म की अलामत भी नहीं है, जो हकीकी भी नहीं है, लेकिन अरब उसे फिर भी मुअन्नस कॉल करता है। उसकी भी डिटेल मैंने आपके साथ एक शेयर की थी। इसमें शराबों के नाम, इंसान के वो आजाद जो कि जोड़ों में है, और शहर मुल्कों के नाम हैं, दोज़ख के नाम है, और कुछ मैंने आपको 16 ऐसे अस्मा आपके साथ शेयर किए थे जो कि कुरान मजीद में बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुए। आज हम इंशाअल्लाह अदद करेंगे। अदद के हवाले से समझ लें कि उर्दू जबान में दो अदद इस्तेमाल होते हैं, वाहिद जमा। अरबी अंग्रेजी में भी दो होते हैं, सिंगुलर प्लूरल। अरबी जबान में इसका मिजाज थोड़ा मुख्तलिफ है। एक के लिए वाहिद, एक से ज्यादा हो उसके लिए मुसन्ना, और दो से ज्यादा हो, यानी एक हो तो वाहिद, दो हो तो मुसन्ना, और दो से ज्यादा हो तो जमा। तो हम पहले सबसे पहले वाहिद से मुसन्ना बनाने का तरीकेकार को समझेंगे कि वाहिद से मुसन्ना कैसे बनता है। तो अदद के अंदर हम सबसे पहली चीज करेंगे मुसन्ना। अच्छा, इस मुसन्ना को तस्निया भी कहते हैं, इस मुसन्ना को तस्निया भी कहते हैं। बेसिकली तस्निया उस प्रोसेस को कहते हैं जिस प्रोसेस से जो है वो एक से दो बनते हैं, उस प्रोसेस को मुसन्ना तस्निया कहते हैं। अच्छा जी, मुझे बताएं एराब की कितनी हालतें होती हैं? एराब की कितनी हालतें होती हैं? तीन। मरफू, मंसूब। मरफू नहीं कहते। मरफू तो उस इस्म को कहते हैं जिसके आखिरी हर्फ के ऊपर पेश हो। एराब की कितनी हालतें होती हैं? नसब और जर। नसब और जर। वाहिद से मुसन्ना बनाना हो, चाहे मुज़क्कर हो चाहे मुअन्नस हो, दोनों का एक ही तरीकेकार है। वाहिद से मुसन्ना बनाना हो, चाहे मुज़क्कर हो चाहे मुअन्नस हो, दोनों का एक ही तरीकेकार है, लेकिन हालत के हवाले से मुख्तलिफ है। यानी हालत रफा के अंदर चाहे मुज़क्कर हो चाहे मुअन्नस,
حالت رفع کے اندر واحد سے مثنیٰ بنانے کے لیے آخری حرف کے اوپر اسم کا آخری حرف ہوگا اس کے اوپر فتح لگائیں گے اور اس کے بعد الف کے نیچے زیر، یعنی آپ کا ایک ساؤنڈ بنے گا آنی ساؤنڈ. آپ کا ساؤنڈ بنے گا، کیا ساؤنڈ بنے گا جی؟ وہ کیا ساؤنڈ بنے گا؟ آنی. آنی ساؤنڈ. یعنی واحد اسم کا اعراب کیسے پہچانتے ہیں آپ؟ واحد اسم کا اعراب کیسے پہچانتے ہیں؟ تنوین کی تنوین نہیں حرکت سے ہے، حرکت سے. تنوین نہیں ہے کیونکہ ضروری نہیں کہ ہر اسم کے اوپر تنوین ہو. غیر منصرف ہوگا تو اس پہ تنوین نہیں ہوگی، غیر منصرف کے اوپر تنوین نہیں ہوتی ہے. واحد اسم کا اعراب کیسے پہچانتے ہیں؟ حرکت سے. حرکت سے. جبکہ مثنیٰ کا اعراب حرکت سے نہیں پہچانیں گے، ساؤنڈ سے پہچانیں گے. حالت رفع میں کیا ساؤنڈ بنے گی اس کی؟ آنی. آنی. اور حالت نصب اور جر ایک ہی ہے. حالت نصب اور جر ایک ہی ہوگی. جملے کا کانٹیکس آپ کو بتائے گا کہ حالت نصب ہے کہ جر ہے. اس کا بنانے کا طریقہ کار یہ ہے کہ آخری حرف کے اوپر فتح لگائیں اور اس کے بعد یا ساکن اور نون کے نیچے زیر. تو کیا ساؤنڈ بنے گی آپ کی؟ اینا. مثنیٰ کا اعراب آپ ساؤنڈ سے پہچانیں گے. اگر اس کا ساؤنڈ آنی ہوگا تو اس کا مطلب حالت رفع ہے. اس کا ساؤنڈ اگر اینی ہوگا تو اس کا مطلب وہ حالت نصب یا جر ہے. ڈیپینڈ کرتا ہے جملے کے کانٹیکسٹ کے حوالے سے. ٹھیک ہے، کلیئر ہے یہاں تک بات؟ جی یہاں تک بات کلیئر ہے. میں آپ کے سامنے ایک کلمہ رکھتا ہوں. میں آپ کے سامنے کہتا ہوں کتاب. میں نے آپ کے سامنے رکھا ہے ایک لفظ کتاب. نذیر صاحب مجھے بتائیے کتاب لفظ جو ہے یہ منصرف ہے کہ غیر منصرف ہے کہ مبنی ہے؟ یہ منصرف ہے جی. کیسے پتا چلا یہ منصرف ہے؟ یہ تینوں حالتیں میں چلا جاتا ہے. آپ کتاب کو پتا کیسے چلا کہ کتاب لفظ منصرف ہے؟ اس کا پتا تو ہے، پتا نہیں ابھی. زمان صاحب سر یہ جو غیر منصرف کی کیٹیگریز ہیں ان میں کسی میں نہیں آتا جی. نہ یہ کسی نبی کا نام ہے، نہ یہ کسی مرد کا نام ہے، نہ یہ کسی مونس عورت کا نام ہے، نہ یہ کسی ملک شہر کا نام ہے، نہ یہ کسی فرشتے کا نام ہے. اس کا مطلب یہ منصرف اسما ہے. اگر یہ منصرف اسما ہے، اگر یہ منصرف اسما ہے تو اس کے واحد اسم کی تینوں حالتیں بتائیے. کتابن، کتابن، کتابن. نہیں آپ سیکوینس سے بتائیے، الٹا بتائیں گے تو گڑبڑ ہوگی. دوبارہ بتائیں. کتابن، کتابن، کتابن. مجھے بتائیے حالت نصب میں دو زبر کے بعد ایک الف آئے گا؟ آئے گا جی. آئے گا. اچھا اب مجھے اس کی مثنیٰ بنانا ہے. مثنیٰ بنانے کا کیا طریقہ ہے؟ آخری حرف کے اوپر فتح لگائیں. آخری حرف کے اوپر کیا لگنا ہے؟ ہم نے حالت رفع میں فتح لگانی ہے. پتہ لگ زیر لگا دیں تو کیا بن جائے گا؟ کتابانی. کتابانی، دو کتابیں. کتابانی حالت رفع میں دو کتابیں. حالت نصب بنائیے. حالت نصب بنانے کا کیا طریقہ؟ آخری حرف سے فتح لگائیں. فتح. کتابینی. آخری حرف سے فتح لگائیں، اس کے بعد یا ساکن اور نون کے نیچے زیر. کتابینی، دو کتابیں. حالت نصب، حالت نصب اور جر ایک ہی ہوتی ہے. جر کے اندر بھی کتابینی. میں آپ کے سامنے ایک اور اسم رکھتا ہوں. میں کہتا ہوں باب. باب کس کو کہتے ہیں؟ دروازے کو. دروازے. مجھے بتائیے باب لفظ جو ہے یہ منصرف ہے کہ غیر منصرف ہے؟ منصرف. منصرف. کیسے پتا چلا؟ کیونکہ اس کے آگے نہ گولتا ہے، نہ الف یا ہے، نہ نہیں، وہ اس کیٹیگری میں نہیں ہے. میں نے آپ سے منصرف غیر منصرف کا پوچھا، آپ مجھے ڈیفائن کرنا مؤنث مذکر کا. اچھا
ना ये मुनसरिफ नबी है या गैर मुनसरिफ है? पर ये मुनसरिफ है जी। क्योंकि ना ये नबियों किसी का नबी का नाम है गैर ना ये गैर मुनसरिफ की किसी कैटेगरी में नहीं आता। हाँ, जी। गैर मुस्लिम किसी कैटेगरी में अब नहीं। मेरा आपसे दूसरा सवाल है, मुझे ये बताइए कि बाप जो है ये मुज़क्कर है कि मुअन्नस है? मुज़क्कर, कैसे पता चला? क्योंकि इसके आगे ना ता मरबूता है, ना इसके आगे अलिफ ममदूदा है, ना ही अलिफ मकसूरा है, ठीक है, और ना ही ये वो मुतफर्रिक अस्मा से में। ठीक है। तो बाप की वाहिद इस्म की तीनों हालतें बताइए। बाबुन, बाबिन, बाबन, बाबिन। बाबन में दो जबर के बाद एक अलिफ आएगा, यकीनन। यकीनन आएगा। अब हम इसको मुसन्ना बनाते हैं, तो मुसन्ना बनाएंगे तो क्या करेंगे? बाबानी, आखिरी हर्फ के ऊपर फता, आखिरी हर्फ पे फता, फिर अलिफ और नून के नीचे जेर, बाप से बन गया बाबानी। बाबानी क्या मतलब है? बाबानी दो दो दरवाजे दरवाजे। आला तरफा में, आला का नस्ब में आ जाए बाबैनी बाबैनी। बाबैनी। और हालत जर भी बाबैनी। जी, मैं आपके सामने एक और कलमा रखता हूँ, सैयारा। सैयारा किसे कहते हैं? गाड़ी को, गाड़ी को कहते हैं। मुझे बताइए सैयारा जो है मुनसरिफ है या गैर मुनसरिफ है? सियारा सैयारा मुनसरिफ या गैर मुनसरिफ? मुनसरिफ है। मुनसरिफ है। कैसे पता चला मुनसरिफ है? इसलिए कि उस कैटेगरी में नहीं आ रहा कौन सी कैटेगरी में नहीं आ रहे? गैर मुनसरिफ गैर मुनसरिफ की कैटेगरी में नहीं आ रहा। मुझे बताइए मुज़क्कर है कि मुअन्नस है? मुअन्नस। कैसे पता चला मुअन्नस है? लामती है। बोलता आ रही है। सैयारा की वाहिद इस्म की तीनों हालतें बताइए। सयारतुन सयारतन सयारतिन। अब इसके हमने मुसन्ना बनाना है। मुसन्ना बनाएंगे, आखिरी हर्फ के ऊपर पता लगा के आखिरी हर्फ के ऊपर पता लगा अलिफ नून। याद रखिएगा गोलता, ये गोलता है ना, इस गोलता को जब मिला के रखते हैं तो ये गोलता सीधी हो जाती है, गोलता सीधी हो जाएगी, यानी नॉर्मल ता बन जाएगी। तानी सयारा तानी तानी, सैयारा तानी, दो गाड़ियां की हालत में सब बनाइए। सियारा तैनी सैयारा तैनी। सैयारा तैनी। सैयारा तैनी। जी, मैं आपके सामने एक ऐसी लिखता हूँ, मैं आपसे लिख नहीं रहा, आपसे पूछना चाहता हूँ। बिंत, बिंत किसको कहते हैं? लड़की को, बिंत बिंत लड़की को कह लें, बेटी को कह लें, मसला नहीं है। ठीक है, मुझे बताइए मुनसरिफ है या गैर मुनसरिफ है? मुनसरिफ है। जी, मुनसरिफ, मुनसरिफ है। मुझे बताइए कि मुज़क्कर है कि मुअन्नस है? मुअन्नस। मुअन्नस है। तीनों हालतें बताइए, वाहिद की और फिर मुसन्ना की। बिंतुन बिंतन बिंतिन बिंतुन बिंतन बिंतिन। मुसन्ना बनाइए। बिंतानी बिंतैनी बिंतैन। बिंतानी बिंतैनी बिंतैनी। क्लियर हो गया जी ये? जी। ठीक है। वाहिद से मुसन्ना बनाना बहुत आसान है, चाहे मुज़क्कर हो चाहे मुअन्नस हो, एक ही तरीके कार है, एक ही तरीके कार है। वाहिद से मुसन्ना बनाना हो बहुत आसान है, दोनों का एक ही तरीके कार है। अब हम बात करते हैं जमा की।
जमा के हवाले से एक बात को नोट कर लें आप, जमा के हवाले से एक बात को नोट कर लें कि जमा दो किस्म की होती हैं, जमा दो किस्म की होती हैं, एक जिसे हम जमा सालिम कहते हैं और दूसरी जिसे जमा मुकस्सर कहते हैं। जमा सालिम यानी साबुत, यानी किताब लफ्ज के जो हुरूफ इब्तिदाई हरफ है इसमें कोई तब्दीली नहीं आएगी और उसके आगे जो भी एडिशन सब्सट्रैक्शन होना वो अपनी जगह पर है, बेसिक हुरूफ में कोई तब्दीली नहीं आती। जमा मुकस्सर जो बेसिक हुरूफ होते हैं उसमें तब्दीली वाक़ई हो जाती है। सवाल ये पैदा होता है कि कैसे पता चलेगा किसकी जमा सालिम बनेगी और किसकी जमा मुकस्सर बनेगी। तो नोट कर लें एक पॉइंट कि उमूमन, मैं जब उमूमन का लफ्ज इस्तेमाल करूं तो अब ये अपनी डिक्शनरी में बात नोट कर लें, इसका मतलब 95% उमूमन जमा सालिम बनती है इसमें सिफात की और जमा मुकस्सर बनती है इसमें जात की। इसमें जात किसे कहते हैं? इसमें जात किसे कहते हैं? वो इसम जिसकी कोई सिफ्त बयान की जाए। नहीं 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 नहीं, ये तो कोई डेफिनेशन ही नहीं है। क्या कर रहे हैं? जिससे उस इसम का की हैयत का पता चले, उसका उसके बारे में पता चले कि वो काम क्या करता है। डेफिनेशन में मजा नहीं आ रहा सर आप लोग। वो कलमा जो इसम, वो कलमा है जो अपना मतलब और इसमें जात वो जिसको लिखने पढ़ने, आपको जवाब दे रहे, इसमें जात किसे कहते हैं? इसमें जात वो जिसको लिखने पढ़ने और सुनने के बाद उसका कोई खाका आपके जहन में आ जाए, वो उसको इसमें जात कहते हैं। मुझे बताइए किताब इसमें जात है कि इसमें सिफात है? जात जात है। जात है, तो इसकी जमा मुकस्सर बनेगी कि सालिम बनेगी? ये इसकी मेरे है मुकस्सर है, मुकस्सर बनेगी। मुझे बताइए सैयारा जो है वो जमा मुकस्सर है कि जमा सालिम है? सैयारा जो है वो क्या इसमें जात है, इसमें सिफात है? इसमें जात है। इसमें जात। तो इसमें जात किसको कहते हैं? जिसको सुनने के बाद, पढ़ने के बाद, लिखने के बाद आपके जहन में उसका कोई खाका बन जाए जी, आपके जहन में उसका कोई खाका बन जाए, ऐसे इस्म को इसमें जात कहते हैं। और इसमें सिफात क्या है कि जो कुछ भी उस इसमें जात के बारे में उसकी कोई खामी, उसकी कोई कमी, उसकी कोई अच्छाई, उसकी कोई बुराई बयान हो, उसको इसमें सिफात कहते हैं। ठीक है जी। तो एक कानून आप नोट कर लें कि जमा दो किस्म की है, जमा सालिम, जमा मुकस्सर। जमा सालिम उमूमन इसमें सिफात की बनती है और जमा मुकस्सर उमूमन इसमें जात की बनती है। इसका माना ये हुआ कि कहीं कहीं ऐसा हो सकता है, कहीं कहीं किसी किसी जगह पे ऐसा हो सकता है कि इसमें सिफात की जो है वो जमा मुकस्सर भी बन सकती है और इसमें जात की जमा सालिम भी बन सकती है। ठीक है जी। तो आज हम सबसे पहले जो चीज शुरू करने जाएंगे वो हम करेंगे इंशाअल्लाह ताला जमा सालिम। कोशिश हमारी होगी कि आज हम जमा सालिम को पूरा अपना कवर कर लें। ठीक है जी। हम जमा कर रहे हैं, पहले हमने मुसन्ना किया था, अब हम जमा कर रहे हैं और जमा के अंदर जो है वो हम जमा सालिम करेंगे। अदद के अंदर अच्छा देखिए, वाहिद से जब मुसन्ना बनाना था
تو واحد سے مثنیٰ بنانے کا ایک ہی طریقہ کار تھا مذکر مؤنث دونوں میں، لیکن جب آپ واحد سے مثنیٰ بناتے ہیں تو پھر مذکر مؤنث دونوں کا طریقہ کار مختلف ہے، دونوں کا طریقہ کار مختلف ہے۔ تو جمع سالم مذکر حالت رفع، جمع سالم مذکر حالت رفع بنانے کا طریقہ کیا ہے؟ آخری حرف کے اوپر پیش لگائیں، آخری حرف پہ پیش لگائیں، اس کے بعد واو ساکن اور نون کے اوپر فتح، کیا ساؤنڈ بنے گی؟ اونا اونا ساؤنڈ بنے گی اونا۔ اور مذکر حالت نصب و جر، آخری حرف کے اوپر زیر لگائیں، آخری حرف پہ زیر لگائیں، اس کے بعد یا ساکن اور نون فتح، کیا ساؤنڈ بنے گی؟ اینا اینا اونا اینا اونا اینا۔ مثنیٰ میں کیا ساؤنڈ بن رہی تھی؟ آنی اینا، آنی اینی، اونا اینا، آنی اینی اونا اینا۔ اور اسی طرح سے مؤنث کے اندر اگر آپ آ جائیں، مؤنث حالت رفع، آپ کو معلوم ہے کہ مؤنث کے اندر گولتا ہوتی ہے، مؤنث کے اندر گولتا ہوتی ہے، اس گولتا کو ہٹا دیں، اس گولتا کو ہٹا کر اس کی جگہ الف اور تا کے اوپر تنوین دو پیش آتن، کیا ساؤنڈ بن جائے گی؟ آتن۔ اور حالت نصب و جر کے اندر دو زیر لگا دیں، حالت نصب و جر کے اندر اسی طرح کو ہٹا دیں اور آتن لگا دیں، دو زیر لگا دیں، تو بیسیکلی آپ کے پاس 6 ساؤنڈ آ جاتی ہیں۔ مثنیٰ کی 2 ساؤنڈ ہیں، آنی اینی، جبکہ جمع کے اندر مذکر کے اندر 2 ساؤنڈ ہیں، اونا اینا، اور مؤنث کے اندر ایک ہی ساؤنڈ ہے، کیا ہے؟ آتن آتن، آتن اور آتن۔ کلیئر ہے جی یہاں تک؟ جی کوئی سوال کوئی اشکال ہو تو پوچھیے جی، کوئی سوال کوئی اشکال ہے تو پوچھے تو آگے اس کو کمپلیٹ کرتے ہیں۔ ٹھیک ہے استاد جی، چلیں۔ ٹھیک ہے جی، اچھا جی، اب آپ کے سامنے میں ایک چارٹ بنا دیتا ہوں، ٹھیک ہے جی؟ آپ کو اب ہمارے سامنے 3 چیزیں آ گئی، ایک ہے جس کو ہم کہتے ہیں واحد، دوسرا مثنیٰ، تیسرا جمع۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ جنس بھی ہوتی ہے عربی زبان میں، کون کون سی جنس ہوتی ہیں؟ مذکر اور مؤنث۔ تو ایک آپ کی مذکر ہو گئی، اسی طرح سے مؤنث کو بھی کر لیں آپ، یہی بنا دیں اسی طرح سے پہلے سے چارٹ، واحد، مثنیٰ اور جمع، اور اس کو ہم کہیں گے کہ مؤنث ہے، ٹھیک ہے جی؟ اب میں آپ کے سامنے ایک کلمہ لکھتا ہوں یہاں، مسلم۔ مجھے بتائیے مسلم جو ہے یہ اس میں ذات ہے کہ اس میں صفات ہے؟ یہ اس میں صفات صفات ہے، صفات ہے، صفات ہے۔ مسلمان ہونا، فرمانبردار ہونا صفت ہے نا، صفت ہے۔ صفت ہے۔ تو جب صفت ہے تو اس کی کیا بنے گی؟ منصرف، صفت ہے تو کیا بنے گی؟ جمع سالم بنے گی، جمع مکسر جمع بنے گی؟ سالم، سالم۔ سالم جمع سالم ہی پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی جی؟ جی، تو مسلم کی واحد کی تینوں حالتیں بتائیے۔ مسلمون، مسلمون، مسلمان، مسلمین۔ لکھ رہا ہوں میں، جی جی، مسلمون، حالت نصب بتائیے،
मुस्लिमन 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 मुस्लिमिन और मुस्लिमान में दो जबर के बाद एक अलिफ लगेगा जी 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 और हालत जर बताइए मुस्लिमिन मुस्लिमिन। तो मुझे बताइए वाहिद इस्म का इराब आपने कैसे पहचाना? हरकत से पहचाना। वाहिद इस्म का इराब आपने हरकत से पहचाना। हालत रफा में दो पेश, हालत नसब में दो जबर, हालत जर में दो जेर। अब इसका मुसन्ना बनाना है। मुसन्ना बनाने के लिए क्या करेंगे? मुस्लिम से क्या बन जाएगा? मुस्लिमान आखिरी हर्फ पे फतह, उसके बाद अलिफ और नून के नीचे जेर, मुस्लिमानी। मुसन्ना हालत नसब क्या बन जाएगा? मुस्लिमैनी मुस्लिमैनी आखिरी हर्फ पे फतह या साकिन और नून के नीचे जेर, मुस्लिमैनी। हालत जर भी सेम रहेगी। सेम रहेगा। मुसन्ना का इराब आपने कैसे पहचाना? लफ्ज से आनी और ऐनी साउंड से। साउंड से लफ्जी कह लें या साउंड कह लें, जी हरकत से नहीं, क्योंकि हरकत अगर से। हरकत देखें तो उसकी हरकत तो जर है, जबकि ये हालत है रफा है। तो मुसन्ना का साउंड, मुसन्ना कैसे पहचाना आपने? लफ्जी पहचाना या आपने साउंड से पहचाना? ठीक है। इसका जमा बनाना है। जमा बनाने का क्या तरीकेकार है? आखिरी हर्फ पे पेश देते, पूना मीम के ऊपर आखिरी हर्फ के ऊपर पेश दिया आपने, और वाव वाव साकिन और नून वाव फतह। साकिन और नून नून फतह। फतह, मुस्लिमूना। ऊना साउंड नसब में आ जाए, मुस्लिमीना आखिरी हर्फ पे जेर, जी और ई या साकिन और नून फतह। मुस्लिमीना। मुसन्ना क्या है? मुस्लिमैनी, मुस्लिमीना। थोड़ा सा ही फर्क है, जेर जबर का ही फर्क है, ऊपर नीचे जी है ना। और ये जेर जबर से बड़े फर्क पड़ जाते हैं। वो नहीं है कि एक नुक्ते ने फकत मुजरिम को महरम कर दिया, एक नुक्ते ने फकत महरम को मुजरिम कर दिया, हम दुआ लिखते रह गए, वो दगा पढ़ते रह गए। ठीक है जी। तो सही ख्याल बात। रखना है आपने इस बात का जी जी बहुत अच्छी तरीके से। ठीक है सर। ठीक चले जी, जमा पे आ जाए। जमा जर, मुस्लिम वो भी सेम ही है मुस्लिमीना ये आपके पूरे का पूरा आपके सामने एक चार्ट बन गया। आपके पास कोई भी जमा सालिम कोई भी आ जाए, इसमें सिफात मुज़क्कर की, वो इसी साउंड में बन जाए, इसी साउंड। मुस्लिमून, मुस्लिमान, मुस्लिमिन, मुस्लिमानी, मुस्लिमैनी, मुस्लिमैनी, मुस्लिमूना, मुस्लिमीना, मुस्लिमीना। मुन्नस बना दे। मुस्लिम की मुन्नस क्या बनेगी? मुस्लिमातुन मुस्लिमातुन मुस्लिमातुन। हालत नसब मुस्लिमतन दो जबर के बाद अलिफ आएगा? नहीं नहीं आएगा। और हालत जर मुस्लिमतिन जी, मुसन्ना बनाइए। मुस्लिमातानी मुस्लिमतानी। जी, हालत नसब मुस्लिमतैन मुस्लिमतैनी
جی سیم مسلمتین. اور جمع بنانے کے لیے کیا کریں گے؟ آتن مسلماتن. وہ تا کو ہٹا دیں. مسلماتن آتن اور آتن. مسلمات مسلماتن مسلماتن. تو جناب یہ آپ کا ایک پورا چارٹ آپ کے سامنے حاضر ہے. مسلمون مسلمان مسلمین مسلمانی مسلمین مسلمین مسلمینا مسلمون مسلمین مسلمین مسلمتن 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 مسلمتانی مسلمتین مسلمتین مسلماتن مسلماتن مسلماتن. کلیئر ہے جی یہاں تک؟ کوئی سوال کوئی اشکال؟ جی کسی کے پاس کوئی سوال کوئی اشکال؟ جی جناب کوئی سوال کوئی اشکال؟ ہاں نا میں جواب تو دے دیا کریں. ابھی ہم نے دو چیزیں پڑھی ہیں انور، ایک جمع مذکر سالم اور ایک جمع مؤنث سالم. نہیں آپ اس کو اس طرح سے نہ کہتے ہیں کمپلیکیٹ کیوں کرتے؟ جمع سالم پڑھی ہے ہم نے. اچھا جمع سالم، جمع سالم ظاہر مذکر مؤنث دونوں. ہاں ٹھیک ہے. کوئی سوال اس میں؟ نہیں. ٹھیک ہے استاد. جی چلیں جی. تو میں اب آپ کے سامنے کچھ حروف رکھتا ہوں، کچھ اسما رکھتا ہوں، اور آپ نے اس اسما کی بنیاد پہ آپ نے پوری اس کی کسی طرح سے گردان کریں ون بائی ون. نذیر صاحب عابد عابد آپ نذیر نظر صاحب نہیں آ عابد رہا. کسے کہتے ہیں؟ عابد بندے کو. عبادت کرنے عابد بندے کو کہتے ہیں؟ عبادت کرنے والا. عبادت کرنا. عبادت کرنے والا. آپ عابد ہیں کہ عبد ہیں؟ عابد. عابد آپ بھی عابد عابد ہیں. شیطان کیا تھا؟ آپ شیطان کیا تھا؟ شیطان وہ بھی عابد ہی تھا. شیطان بھی تو عابد ہی تھا. نہیں کیا اس اب نہیں تھا. پھر کیا ہوا؟ شیطان بھی عابد تھا سر جی. عبد نہیں رہا. عبد نہیں تھا، وہ تو جن مجھے اور تھا. آپ کو عابد بننا ہے کہ مجھے اور آپ کو عبد بننا ہے؟ یہ بتائیے. عبد بن. عبد بننا ہے. مجھے اور آپ کو غلام بننا ہے. عابد کی پوری گردان کریں جی. عابدن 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 عابدہ عابدانی عابدانی. عابدانی. جس کو کہا ہے اس کو کرنے دیں، باقی ساتھی اپنے باری میں کریں. جی نذیر صاحب دوبارہ کریں. جی عابدانی عابدینی عابدینی عابداتن. ایسا نہیں جمع نہیں کرنا. نہیں نہیں نہیں، کیا کہاں جا رہے ہیں آپ؟ عابی پہلے مذکر کریں نا. جی جی عابدہ عابدون عابدون عابدین عابدین. جی مونس کا بھی کروں. بالکل کریں. عابداتن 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 عابداتانی عابداتینی عابداتینی عابداتن عابداتن عابداتن. عابداتن عابداتن عابداتن. زبردستی. جی زمان صاحب مومن. مومن کس کو کہتے ہیں؟ زمان صاحب جو ایمان لائے.
नहीं तो ईमान लाए, मतलब प्रैक्टिसिंग मुस्लिम को। प्रैक्टिसिंग मुस्लिम, तो मोमिन प्रैक्टिसिंग मुस्लिम को कहते हैं। तो फिर मुझे बताइए कि मोमिन और मुसलमान में क्या फर्क है? मुश्किल सवाल। मोमिन और मुसलमान में क्या फर्क है? कोशिश करें जवाब की, है जी, कोशिश करूं जवाब देने की। बिल्कुल करें सर। मुसलमान वो जो कलमा पढ़ के दीन को कबूल कर ले, मोमिन वो जो दीन को कबूल करे और उस पर अमल भी करे और उसको पूरे उसमें पूरे का पूरा दाखिल हो जाए। थोड़ा सा और बेहतर करें, करीब करीब है। जो अपने आप को हवाले कर दे, और अभी हमने जैसे पढ़ा वो क्या लफ्ज था, फरमा बरदारी, फरमा बरदार हो जाए, वो तो मुसलमान हो गया, अब्द हो जाए, गुलाम हो जाए। वो तो वो हो गया ना, स्लेव। जी थोड़ी सी कोशिश करें बॉस, थोड़ी सी कोशिश करें, हो जाएगा। मुसलमान के अब तक सही था, फिर उसके बाद आगे करते हैं। मुसलमान वो जो कलमा पढ़ ले और दीन पर दीन को अपना ले, वो मुसलमान हो जाएगा, चाहे वो शरई कानूनी तौर पे हो, चाहे वो मोमिन और मुसलमान में यही फ़र्क है कि मुसलमान दीन को एक्सेप्ट कर लेता है, मोमिन जो है वो दीन में दाखिल हो जाता है और उसको पूरे का पूरा अपने आप को उसके हवाले कर देता है। इसके अलावा अब आप बताएं। देखो, और आपने थोड़ा सा बेहतर, आप काफी करीब करीब है, लेकिन आप सही अल्फाजों को इस्तेमाल नहीं कर पा रहे। ठीक है, सही समझ रहा हूँ, कोशिश करते हैं। मुसलमान वो है जो अल्लाह को मानता है, मुसलमान वो है जो अल्लाह को मानता है, और अल्लाह को सभी मानते हैं, आपको मालूम है जी। अल्लाह को तो वो भी मानता है जो कलमा गो नहीं है। तेंदुलकर भी सैकड़ा मारने के बाद हमेशा आसमान पे देखता है, रोनाल्डो भी जो है ना गोल मारने के बाद जो है ना वो भी आसमान पे देखता है, और हमारे प्लेयर भी सैकड़ा मार के सब आसमान पे ही देखते हैं। तो मोमिन मुसलमान वो है जो अल्लाह को मानता है, और मोमिन कौन है? जो अल्लाह की मानता है। बस छोटा सा फर्क है का और की का। मुसलमान वो है जो अल्लाह को मानता है, और मोमिन वो है जो अल्लाह की मानता है। यानी जो अल्लाह ने कह दिया बस, उसके बाद किसी फतवे में नहीं जाता कि यार मैं किसी मौलाना से पूछ लूं कि यार वो मैं ये वाली गाड़ी जो है वो लीज पे ले लूं कि ना ले लूं, फतवे मौजूद है, तो फिर फतवे पे नहीं जाता। जो अल्लाह ने कह दिया वो बस उसी तरह से करता। ये है मोमिन। जी, मोमिन की गर्दान करें फटाफट। मोमिनुन, मोमिनन, मोमिनिन। दोबारा करें। मोमिनुन जी, मोमिनन जी, मोमिनिन। मोमिनिन, मोमिनानी मोमिनानी, मोमिनैनी मोमिनैनी। मोमिनैनी, जबरदस्त। मोमिनूना मोमिनूना, मोमिनीना मोमिनीना। मोमिनीना, मोमिनतुन मोमिनतन मोमिनतिन। सही। मोमिनतानी मोमिनतीना नहीं, मोमिना तैनी, मोमिनतैनी। मोमिनतैनी मोमिनतैनी। ठीक है, आगे चलो। मोमिनातुन मोमिनातिन मोमिनातिन। मोमिनातिन, मोमिनातुन, मोमिनातिन, मोमिनातिन। जी राशिद साहब। जी। सर एक इससे पहले ये दोस्त स्टार्ट करें, अभी आपने मोमिन और मुस्लिम का पूछा। हम कह सकते हैं कि जो मुस्लिम होता है वो बिलीवर होता है, यकीन करता है, और जो मोमिन होता है वो फॉलोअर होता है, वो अमल करता है। आप इसको और थोड़ा सा बेहतर करें। देखें, बेसिकली बिलीव करना और किसी चीज के ऊपर यकीन रखने में बड़ा फर्क है।
ہم سب کا ایمان ہے کہ ہم نے مرنا ہے، اور ہم سب کا یہ ایمان ہے کہ ہم نے مرنے کے بعد اللہ کے سامنے حاضر ہونا ہے. ہم سب کا ایمان ہے کہ نہیں ہے؟ بے شک ہے. لیکن کیا ہم سب کو یقین ہے کہ ہم سب نے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے؟ دنیا بدل جائے گی. کیا ہم سب کو یقین ہے کہ ہم نے اللہ کے سامنے کھڑا ہونا ہے؟ نہیں، اگر ہو جائے نہیں تو ہے. دنیا بدل جائے گی. یہ فرق ہے. تو اسی لیے میں نے آپ سے کہا نا کہ آپ اگر اس کو اس طرح سے اپنی ڈیفینیشن کو تھوڑا سا بہتر کر لیں تو آپ کی چیز بہت ہی خوبصورت اور بہتر ہو جائے گی. اگر آپ اس کو اس طرح سے کر لیں تو آپ کی چیز جو ہے نا بہت عمدہ طور سے جو ہے نا بہت بہتر ہو جائے گی. ٹھیک ہے جی. جی کافر. کافر کی جی کافر کسے کہتے ہیں؟ نان بلیور کو. نہیں نان بلیور وہ میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بھی سمجھایا. نان بلیور یعنی جس نے کلمہ نہیں پڑھا، جس نے انکار کیا اللہ کا. چھپانے کو کہتے ہیں، آپ نے بتایا چھپانے تھا. کو کہتے ہیں. لیکن چھپانے نان والا ہے. بلیور آپ جب نان بلیور کہتے ہیں اس کا مطلب نان بلیور سے کیا مراد ہے؟ جس جو نے اللہ کو نہیں مانتا. جو اللہ کو نہیں مانتا اس کو آپ نان بلیور کہتے ہیں نا. جی جو اللہ کو نہیں مانتا. تو اللہ کو جو نہیں مانتا، کیا آپ اس ملک میں رہتے ہیں، برطانیہ میں رہتے ہیں، آپ کے برطانیہ میں لوگ مسلمان نہیں ہوتے؟ ہوتے ہیں. کیسے ہو جاتے ہیں اگر نان بلیور ہیں تو؟ جب وہ کلمہ پڑھتے ہیں تو پھر ہو جاتے ہیں استاد. تو بھائی اس کا مطلب، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو کہہ دیا آپ کو واضح الفاظ میں. اللہ تعالیٰ نے تو کہا کہ جو کافر ہیں، ان الذین کفروا سواء علیہم اانذرتہم ام لم تنذرہم لا یؤمنون. وہ تو ہرگز ایمان نہیں لائیں گے. جو کافر ہیں وہ تو ہرگز ایمان نہیں لائیں گے. جو کلمہ کو نہیں ہے اس کو قرآن کافر نہیں کہتا. یاد رکھیے گا، جو کلمہ کو نہیں ہے اسے قرآن غافل کہتا ہے، اسے قرآن جاہل کہتا ہے، اسے قرآن متکبر کہتا ہے، کافر نہیں کہتا. کافر تو وہ ہے جس کے سامنے حق واضح ہو جائے اور وہ اس کو چھپا لے. اس کے لیے اللہ کہتا ہے کہ آپ کچھ بھی کر لو وہ ایمان نہیں لائیں گے. تو ہم نے اس کو بڑی غلط ٹرمینالوجی کے اندر استعمال کیا ہوا، یاد رکھیے گا. ٹھیک. چلے جی. اچھا جی. کافر. کافرن، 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 کافرانی، کافرینی، کافرینی، کافرون، کافرین، کافرین، کافرتن، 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 کافرتانی، کافرتین، کافرتین، کافراتن، کافراتن، کافراتن. زبردست. کافرات کافرات. راشد صاحب. جی راشد صاحب. میں نے ابھی پڑھا ہے استاد جی، میں نہیں پڑھا. راشد صاحب بھی ایک ہمارے اور بھی ہیں جناب. اچھا دو ہیں ادھر. ماشاء اللہ. جی راشد صاحب. شاہد. شاہد. کہتے ہیں؟ شاہد. شاہد. کسے کہتے ہیں شاہد؟ گواہی دینے والا. جو گواہ. شاہد گواہی دینے والا. گواہی حاضر. گواہ حاضر. ٹھیک ہے جی. شاہد شاہد. شاہدون، شاہدن، شاہدن، جی. شاہدانی، شاہدانی، شاہدینی، شاہدینی، شاہد، شاہد، شاہدن، شاہدون. شاہدین. کیا پڑھ رہے ہیں؟ دوبارہ کریں. شاہدن، شاہدون. کیا کر رہے کیا پڑھ رہے ہیں؟ شاہدانی. دوبارہ کریں، شروع سے دوبارہ کریں. آپ کچھ کنفیوز لگ رہے ہیں. بالکل. شاہدن، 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 جی. شاہدانی، شاہدینی، شاہدینی، جی. شاہدون. شاہدون. آپ شاہدون اس کو پڑھ رہے تھے. شاہدون. نہیں میں صحیح ہے، غلط پڑھ رہا تھا. شاہدون، شاہدینا، شاہدون. شاہدون. شاہدینا، شاہدین.
दीन हाँ आपके जेर सामने लिखा जेर हुआ है ना, जो पढ़ा जेर आपके पास मैंने नोट भी भेजा हुआ था, जेर जेर आखिरी हर्फ पे जेर है, शाहिद शाहिदीना मुसन्ना में शाहिदीना जबर है, शाहिदूना शाहिदीना शाहिदीना। शाहिदीना जी आगे चले। शाहिदतुन शाहिदतुन शाहिद शाहिदातिन शाहिदतन शाहिदतन शाहिदतिन शाहिदतिन। जी शाहिदातु नहीं, शाहिदातुन क्यों? शाहिदातानी शाहिदतानी शाहिद शाहिदातानी शाहिदतैनी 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 जी शाहिदत शाहिदतुन शाहिदत नहीं, क्या क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं? आखिर की गोता को खत्म करें और आतुन लगाएं। शाहिदातुन शाहिदातुन शाहिदातिन शाहिदातिन शाहिदातुन शाहिदातिन शाहिदातिन। मंजूर साहब जी मुजाहिद। ये मुजाहिद जी मुजाहिद किसे कहते हैं? मुजाहिद मुजाहिद जो अपने नफ्स के खिलाफ लड़े। क्या मतलब? मुजाहिद मुजाहिदुन मुजाहिद किसे कहते हैं? मुजाहिद जो अच्छे काम के लिए स्ट्रगल करता है, जिद्दोजहद करने नफस वाला, जद्दोजहद करने वाला। जद्दोजहद करने वाला। करने जी वाला। इसमें नफस वफस को ला के अपने आप को लिमिटेड नहीं किया करें। अच्छा, मुजाहिदुन मतलब आपने अगर कहा कि अपने नफ्स को रोज जेद के साथ जो वो जिहाद करता है, तो उसका मतलब जो नफ्स के साथ नहीं करता मुजाहिद नहीं कहलाएगा। अच्छा, जिद्दोजहद करने वाला। जद्दोजहद। अच्छा, जी मुजाहिदुन मुजाहिदन मुजाहिदीन जबरदस्त। मुजाहिदानी मुजाहिदैन जी मुजाहिदैन जी मुजाहिदूना हम्म मुजाहिदीना मुजाहिदीना जी मुजाहिदातुन मुजाहिदातन मुजाहिदातिन जी मुजाहिदातानी मुजाहिदातैन मुजाहिदातैन मुजाहिदातुन मुजाहिदातिन मुजाहिदातुन। मुजाहिदातन मुजाहिदातन मुजाहिदातिन। नहीं, क्या कर रहे, क्या करें? देखें बीच में आप लोग ना बोलें, जो कर रहा है उसको करने दें, उसकी जो करेक्शन होगी मैं कराऊंगा। दोबारा पढ़िए जमा को, जमा को मुजाहिदात मुजाहिदातुन मुजाहिदातन नहीं तन नहीं, मुजाहिदातिन तिन तिन मुजाहिदातिन मुजाहिदातिन। जी मुसन्ना जमा के अंदर नसब और जर के अंदर आतिन साउंड है, आतन साउंड नहीं है, आतिन आतिन साउंड ही है। जी ठीक है जी जी, जी क्लियर है यहाँ तक? जी जी। चले चले, बहुत अच्छी बात है। एक आखिरी है सलीम साहब। मुशरिक जी, सलीम नूरुद्दीन साहब। जी लफ्ज पढ़ नहीं सका जी, फिर से पढ़िए। मुशरिक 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 कहते हैं किसे, पहले ये बताइए। मुशरिक जो अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक करे, जो अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक करे, यानी शिर्क उसको कहते हैं कि जो अल्लाह ताला के साथ किसी को शरीक करे। जी ऐसे ही है, अल्लाह ताला के साथ शरीक ना करे और कुछ भी करे तो शिर्क नहीं है। अल्लाह की जात को वाहिद माने, उसके साथ किसी को शरीक ना करे,
تو دوسرے جرم میں آئے گا، مطلب اگر کر رہا ہے تو، لیکن شرک جو ہے وہ تو جب اللہ کے ساتھ کسی چیز کو یا کسی ذات کو شریک کرے گا تبھی شریک مشرک ہوگا. آپ کرکٹ دیکھتے ہیں؟ جی پسند کرتے ہیں کرکٹ؟ جی کرکٹ پسند کرتے ہیں آپ؟ نہیں، ایسا خاص پسند نہیں ہے، بس دیکھ لیتا ہوں. آپ کو کون سا کرکٹر سب سے اچھا لگتا ہے؟ مطلب سیاسی سوال ہو گیا تو آپ کو کون سا کرکٹر سب سے اچھا لگا آج کی اپنی زندگی میں؟ زرداری. سچن وغیرہ تھے سر، مطلب اچھے کرکٹر تھے کپل دیو. جی آج کل کے دور میں کو لگتا ہے؟ آج کل کے دور میں تو نہیں دیکھتا سر، مطلب کافی پہلے دیکھتا آخری تھا. دفعہ اپنی زندگی میں کب دیکھا تھا؟ یار 20 سال ہو گیا سر کرکٹ. 20 سال پہلے کا کوئی کرکٹر بتا دیں جو جس کی بیٹنگ آپ کو بہت پسند تھی. سچن تندولکر. سچن تندولکر بیٹنگ کر رہا ہے جی اور 2 اوور آخری رہ گئے ہیں، جی ٹھیک ہے جی، اور اذان ہو جی چکی ہے مسجد میں، جی جماعت کھڑی ہونے والی ہے، جی آپ کا ایک پیر کمرے کے اندر ہے اور ایک پیر دروازے کے باہر ہے کہ بس جی یہ آخری ایک اوور دیکھ لوں. ابھی تو مولوی صاحب جماعت کھڑی کریں گے، ابھی تو جی عشاء کی جماعت ہے، ٹائم لگے گا تھوڑا. مجھے جی بتائیے آپ نے کس کی پیروی کی ہے؟ مطلب غیر اللہ کی پیروی ہوئی، وہ آپ شرک نے کس کی صغیرہ میں پیروی ڈال کی گئی. اس وقت؟ مطلب نفس کی. نفس کی پیروی کی. تو نفس کی جو آپ نے پیروی کی، اپنی خواہشات کی پیروی کی، یہ بھی شرک ہے. بالکل. اور سب سے جو بڑا شرک ہے، ہر دور کا ہر زمانے کا ایک شرک ہے. آج کے دور کا، آج کے زمانے کا سب سے بڑا شرک کیا ہے آپ کو معلوم ہے؟ نفس کی پیروی. نہیں، مادہ جی پرستی اور شخصیت پرستی. بے آج شک. کے دور کا سب سے بڑا شرک مادہ پرستی، شخصیت پرستی. ہم شخصیت بالکل صحیح. پرستی میں اتنے اندھے ہو چکے ہیں، اتنے اندھے ہو چکے ہیں کہ ہمیں جو شخص، کوئی لیڈر، کوئی کرکٹر، کوئی اگر پسند آ جائے تو ہم اس کی تمام اچھائیاں، اس کی تمام برائیوں کو اپنے پیٹھ پیچھے ڈال دیتے ہیں. ہم اتنے شخصیت پرستی میں اندھے ہو چکے ہیں، اور یہ سب سے بڑا شرک ہے آج کے دور کا. آج کے دور کا سب سے بڑا شرک اگر ہے وہ مادہ پرستی اور شخصیت پرستی ہے. یہ یاد رکھ لیجیے گا، اس سے بڑا کوئی شرک نہیں ہے. آج جتنے بھی ہمارے پاکستان میں، انڈیا میں، دنیا بھر میں جو کو بڑا لیڈر ہے یا کوئی لیڈر ہے کہ نہیں ہے، جو جس کو فالو کرتا ہے اور اس کی خاطر وہ دوسروں، وہ اس کے اپنے کی کسی برائی کو جان تسلیم نہ کرے اور دوسرے کی تمام برائیوں کو پھیلاتا رہے، اس سے بڑی شخصیت پرستی، اس سے بڑا شرک کوئی چیز ہے ہی نہیں. اور مادہ پرستی تو ہے ہی، ہر دور میں رہی ہے. تو جی یاد رکھ لیں کہ شرک کو پہچاننے کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ کہ آپ اپنے زمانے کے شرک کو پہچانیں. ہمارے تصورات میں یہی رہ گیا کہ اللہ کے ساتھ ہم چلتے پھرتے شرک کر رہے ہیں جس کا ہمیں اندازہ ہی نہیں ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ شرک کی مثال ایسے ہے کہ کالی چٹان پر، کالی رات میں کالی چٹان پہ اگر کالی چوٹی اگر پہاڑ پہ آ جائے تو نظر آئے گی آپ کو؟ نہیں. تو شرک انسان کی زندگی میں ایسے داخل ہوتا ہے اور انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ صبح سے شام اللہ کے ساتھ شراکت داری کے ساتھ دکان کھولی اور اسے اندازہ ہی نہیں. اور تبھی تو جو سورہ کہف کے آیات پڑھتے ہیں نا آخر کی ہر جمعے کے روز، الذین ضل سعیہم فی الحیات الدنیا وہم یحسبون انہم یحسنون صنعا، کہ وہ ساری زندگی اچھے اچھے کام کرتے رہے اور وہ یہی سمجھتے رہے تو ہم تو بڑے زبردست اعمال کرتے چلے آ رہے تھے، نمازیں بھی پوری تھی، زکوٰۃ بھی پوری تھی، ہم مسجدوں میں جو ہے وہ اذان سے پہلے پہنچ جاتے تھے، اذانیں بھی دیتے تھے، سب کچھ کرتے تھے، لیکن پتہ چلا کہیں نہ کہیں گڑبڑے کر رہے تھے اور آپ کے اعمال کا کوئی مزہ نہیں. تو اپنے آپ کو ان چیزوں سے پہچانیں. جی مشرک کی گردان کریں فٹافٹ. جی مشرکن، مشرکن اور مشرکانی، مشرکین، مشرکون، مشرکین، مشرکت، مشرکتن، مشرکتن،
जी चलते हैं। मुशरिकतानी मुशरिकतैनी जी मुशरिकात मुशरिकातुन मुशरिकातन तन नहीं मुशरिकात तन नहीं मुशरिकात मुशरिकातिन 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 मुशरिकातिन। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज आपने वाहिद से मुसन्ना और वाहिद से जमा सालिम भी आपके सामने आ गया। इंशाअल्लाह अल्लाह ने जिंदगी दी तो हम जमा मुफस्सल को कंप्लीट करेंगे। एक्सरसाइज जो मैं देता हूँ उसको आप जरूर करें, लेकिन कुरान मजीद के साथ जो जो पढ़ते जा रहे हैं उसको रिलेट करते चले जाएं तो बहुत जल्द आप बहुत सारी चीजें अपनी ग्रामर से पहले सीख जाएंगे। ये कुरान का इजाज है और ये अल्लाह का एहसान है कि वो आपको वक्त से पहले, आपकी ग्रामर होने से पहले आपको ग्रामर सिखा देगा, आपको कुरान समझा देगा। लेकिन शर्त ये है कि आप उसके साथ उसका ताल्लुक जोड़ें। अल्लाह ताला से दुआ है कि जो कुछ आज हमने पढ़ा अल्लाह ताला इसमें से हमें खैर हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। बारकल्लाहु ली व लकुम फिल कुरआनिल अज़ीम व नफ़अनी व इय्याकुम बिल आयाति व ज़िक्रिल हकीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।